बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे भाई आज मेरा दिल कह रहा था अपने दोस्तों को ज़रा टाइगर बकरियों की ब्रीड दिखाएं, जो बकरियां सबसे बड़े शौकीन रखते हैं उनकी वीडियो दिखाएं। भाईजान ये बकरियां जो मैं आपको दिखा रहा हूं ये सारी प्रेग्नेंट हैं, सारी की सारी। ये बकरी जो दिखा रहा हूं आपको ये है 30 बकरियों का रेवड़, बड़ा प्यारा रेवड़ है। और बकरियों की हाइट और लेंथ देख लें, ज़रा पेट देख लें, बिल्कुल बच्चा देने के करीब डेट है भाईजान। ये बकरियां टोटल 30 बकरी की लाट है भाईजान। ये मैं आपको बता दूं, मैं इनका रेट फिक्स दे दूंगा आपको, और जो कमी बेशी होगी वो पहले करके लेस करके बता दूंगा। बकरियां आप देखें, खुश करें, दिल खुश करें भाईजान। लेना देना नसीब की बात होती है। मेरी वीडियो देख के आपको कुछ फ़ायदा होता होगा ज़रूर, मैं गारंटी देता हूं भाईजान। क्यों, मेरे जो जानवर होते हैं आल पाकिस्तान में मशहूर होते हैं। मैं आम जानवर या आम बकरियां नहीं रखता, मैं चीज़ें रखता हूँ। ये देखें भाईजान, ये जो बकरियां मैं आपको दिखा रहा हूँ ये बकरियां सारी अल्हम्दुलिल्लाह 3 महीने की, 3.5 महीने की ये प्रेग्नेंट हैं और बिल्कुल यानी कि तैयार, जैसे आप कह रहे थे वैसी बकरियां हैं। इसके अलावा मेरे भाई ये बकरियां 2 बच्चे भी देती हैं, 3 भी देती हैं, 2 और 3 भी देती हैं। अच्छा, इसके अलावा मेरे भाई ये जब 2 बच्चे देती हैं, 3 देती हैं, दूध कितना देती हैं? 2.5 लीटर 2 लीटर एक टाइम का। क्योंकि मक्खी चीनी एक छोटी ब्रीड होती है, एक ये टाइगर ब्रीड होती है। टाइगर ब्रीड का दूध जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह आप इसे जानते हैं। जो बंदे टेडी ये रखी है, जिसने टाइगर ब्रीड जिस बंदू ने रखी हुई है, जो इसके शौकीन हैं उनको पता होगा भाईजान। आप लोग पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को ज़रा लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ऐसे मज़ेदार ज़बरदस्त वीडियो क्लिप मेरे चैनल पे देखा करो, जो मैं आपको 1 नंबर क्वालिटी दिखाता हूँ भाईजान। मैं पहले 10-5 भी दिखाता रहूँ आपको, क्योंकि उन दोस्तों की फरमाइश होती रही है जो दोस्त नए होते हैं और छोटे फार्मर होते हैं, गरीब होते हैं, थोड़ा फार्म काम करना चाहते हैं, तो उनको भी मैं ये दिखाता रहा हूँ भाईजान। ये बकरियाँ फुल हाइट में, इससे बड़ी बकरी किसी के पास नहीं होती जो हम आपको दिखा रहे हैं। ये बकरियाँ फुल साइज़ में है, मुंह से 4 दांत भी हैं और 6 दांत भी हैं, 4 दांत और 6 दांत। क्योंकि यंग बकरियां, इनका सुआ पहला दूसरा सुआ, क्योंकि अच्छी बकरी और पहले दूसरे सुए वाली बकरी कोई नहीं दिखाता। आपको दिखाते होंगे लोग, मैं ये नहीं कहता, लेकिन बूढ़ी बकरियां दिखाते होंगे। जो मैं दिखा रहा हूँ आपको मज़ेदार जानवर, मज़े की वीडियो, सस्ते जानवर और 1 नंबर जानवर। बाकी भी दोस्त मुझे कहते हैं रियाज भाई आपके जो जानवर होते हैं माशाल्लाह सुपर हिट होते हैं, क्वालिटी वाले होते हैं। भाईजान मैं आपको कहता हूं कि आप लोग ठंडे इलाके के हो या गर्म इलाके के हो तो इस फार्म पे आ जाओ, इस फार्मिंग पे काम शुरू करो। इसके ऊपर मक्खी चीनी के ऊपर, मक्खी चीनी वो ब्रीड है जो दुनिया की बेस्ट ब्रीड इस टाइम माशाल्लाह शुमार की जाती है, कि सर्दी में या गर्मी में बिल्कुल ज़बरदस्त पलती है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हार्ड और मजबूत जल्द में यही बकरी होती है। बाकी बकरियों की निस्बत तकरीबन 99% ये ओके है मेरे भाई। हर बकरी बेहतरीन है, लेकिन कुछ बकरियां किसी मौसम में पलती हैं सही, कुछ बकरियां किस इलाके में सही पलती हैं। वाहिद ये बकरी है जो हर इलाका, हर यानी कि लोकेशन पे, हर मौसम पे एडजस्ट हो जाती है, सही पलती है। इसके अलावा आप लोग वीडियो भी देखते होंगे, औरों की भी देखते होंगे, मैं देखता हूँ और भी फार्मर लगाते हैं वीडियो, लेकिन ऐसी बकरियां ना कोई दिखाता है ना किसी के पास हैं भाईजान। फुल साइज़ वाली, लंबी लेंथ वाली, बड़ी हाइट वाली और आखिरी क्वालिटी वाली अगर बकरियां रखना चाहते हो तो जल्दी नंबर मिलाओ। ये आपको नंबर सामने नज़र आ रहा है 0333 64 65 522, यानी 0333 646 5552। प्योर कलर मक्खी चीना ओरिजिनल बकरी तोता फेस में, इसको बाज लोग बीतल भी कहते हैं, लेकिन मक्खी चीनी में है। और जो प्रिंट वाली भी होती है वो भी बीतल होती है, चाहे ब्राउन में हो या ब्लैक में हो। तो लेकिन ये बकरियां भी बीतल शेप में है, इनका नाम मक्खी चीनी हम बोलते हैं, आप भी मक्खी चीनी बोलते हो, कुछ लोग इसको बीतल भी बोलते हैं भाईजान।
میں نے آپ کو جو ویڈیو دکھائی ہے 30 بکریوں کے اوپر دکھائی ہے، اور یہ بکری 100 کے جی کی بکری ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں لائیو ویٹ اس کا 100 ہے، لائیو ویٹ، ٹھیک ہے بھائی جان۔ کوئی میں چھوٹی بکری نہیں دکھا رہا آپ کو، میرا دل کہہ رہا تھا اپنے دوستوں کو اتنا بڑی خوبصورت لاٹ دکھاؤں جس سے ان کا دل خوش ہو، مجھے فوراً آرڈر کریں مال کا۔ بھائی جان آپ میرے فارم کا وزٹ کرو، آپ ایسی چیزیں رکھو۔ دیکھو اگر آپ لاٹ لیں گے تو لاٹ کا میں آفر والا ریٹ دیتا ہوں، یعنی کہ سستا ریٹ دیتا ہوں۔ اگر آپ پوری لاٹ خریدیں گے تو یہ 30 کی لاٹ ہے، اگر آپ اس میں سے 5 یا 6 یا 10 یا 2 یا 1 کہیں گے مل جائے گی آپ کو، کوئی لاٹ والا ریٹ نہیں ملے گا۔ بریڈر دیکھیں یہ کوالٹی ہے بریڈر کی، بالکل یہ سلطان بریڈ ہمارے پاس ہے الحمدللہ۔ سلطان بریڈ کا یہ ہم آپ کو پتہ ہے جو ہے نا شوقین بھی ہیں اس کے، اور یہ بریڈ ہمارے پاس بھی ہے الحمدللہ۔ میرے بھائی اچھی چیز رکھنے کے لیے جلدی رابطہ کریں۔ لوکیشن میری ڈیرہ غازی خان ہے، میرے فارم کا نام جو ہے وہ بسم اللہ فارم ہے، چنگی نمبر 5 ہے، بائی پاس چوک ہے، ریاض بسم اللہ فارم۔ بھائی جان اچھی چیزیں پیور، ان کی وائٹ آنکھیں ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں وائٹ آنکھ میں مکھی چینی اور پیور، اور قد ہائٹ لینتھ آپ دیکھیں، قد ہائٹ لینتھ ساری آپ کے سامنے ہے۔ بھائی جان ایسی بکریاں بار بار تو آتی نہیں ہیں سچ پوچھیں تو، لیکن میرے پاس 24 آور موجود ہے، 24 گھنٹے موجود ہیں۔ جس ٹائم آپ حکم کریں گے اس ٹائم آپ کو یہ بکریاں مل جائیں گی۔ بھائی جان جلدی آؤ گے تو ان کے مالک بنو گے، ورنہ صاف ظاہر ہے مجھ سے تو سیل ہو جاتی ہیں۔ آپ کو تو میں ایک بار دکھاتا ہوں، بار بار تو میں نہیں دکھاتا یہ لاٹیں، صرف ایک بار دکھاتا ہوں۔ میرے تو سینکڑوں کسٹمر الحمدللہ آ جاتے ہیں، ریاض بھائی بس ہمیں یہ چاہیے، ہمیں یہ چاہیے۔ اگر آپ کو چاہیے، چاہے میرے پرانے کسٹمر ہو یا نئے، جو بھی میرے بھائی میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ایک تو دل سے سلوٹ کرتا ہوں سب کو۔ دوسرے نمبر پہ میرے بھائی آپ ابھی فون اٹھائیں، نمبر ملاؤ 0333 64 65 522، یعنی 0333 646 5522۔ سعودی عرب والے یا دبئی سے یا کسی بھی یورپ کنٹری سے دیکھ رہے ہیں تو، یا میرے اپنے ملک سے دیکھ رہے ہیں میرے بھائی، تمام بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بھائی جان یہ جو لاٹ دکھائی ہے یہ بکریاں 3 سے 3.5 مہینے کی پریگننٹ ہے، ٹھیک ہے بھائی جان۔ ان کے ساتھ بکرا بھی موجود ہے، بکرا بھی اسی ریٹ کے اوپر دوں گا، لیکن اکیلا لیں گے تو 2,30,000 روپے کا بکرا ہے، اگر 7 بکریوں کے لیں گے تو اسی ریٹ کے اوپر بکرا بھی دے دوں گا۔ بھائی جان کمی میں نے نہیں کی کوئی ایسی جو اپنے بھائیوں کو کہ اچھی بکریاں نہ دکھاؤں، چن کے باقی بھی آپ 50 100 لیں 200 لیں مل جائے گی، لیکن اچھی بکریاں آپ کو دکھائی ہیں، ان کا ریٹ ہے آپ کے لیے 70,000 روپے، ٹھیک ہے میرے بھائی۔ بڑی بکری کا 70,000 روپے ریٹ دے رہا ہوں لاٹ کے حساب سے، اکیلی بکری ہم 1,00,000 روپے سے اوپر سیل کرتے ہیں، اگر آپ کو اکیلی کہے گا نا تو 1,00,000 سے بھی اوپر دیتے ہیں۔ یہ صرف آپ کی خاطر میرے بھائی 70,000 روپے ان کا ریٹ ہے پر ہیڈ، تو جلدی رابطہ کریں۔ یہ نمبر سکرین کے اوپر موجود ہے۔ میرا نام ریاض حسین ہے، لوکیشن ڈیرہ غازی خان ہے، فارم کا نام ہے بسم اللہ فارم، ٹھیک ہے میرے بھائی۔ انشاءاللہ زندگی دوبارہ ملاقات۔ السلام علیکم، جزاک اللہ۔